बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। थोड़ी देर पहले एक ट्रेंड चल रहा था सदर अलवी के ख़िलाफ़, और 4 दिन से जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसके अंदर ये वही मीडिया है जिसके बड़े किरदारों को और मखसूस किरदारों को 10 अरब रुपए इनके ऊपर निछावर किए, इन पे वेलें मारी, आपके जेब से निकाल के और कौमी ख़जाने से निकाल के पीडीएम और हाउस ऑफ शरीफ ने। उसकी वजह क्या थी? वजह ये थी कि वो ये साबित करना चाहते थे इश्तिहारों के ज़रिए से कि सारी खराबियां जो 76 साल की हैं, वो जिसके पास 3.5 साल इक़्तिदार रहा, आपका खान मेरा कप्तान और पाकिस्तान की जान, ये सारी खराबियां उसकी पैदा करता है, और उसके ऊपर जो इश्तिहारबाजी उस पर इतने पैसे लगे। अब ये पैसे इन सब से रिकवर करने चाहिए, इसलिए कि ये कहते थे कि हमने मुल्क को मुश्किलात से निकाल दिया। वो कहाँ हैं जो मुश्किलात से निकालने वाले हैं? वो सारे मुश्किलात से और मुश्किलात के पहाड़ से और लोगों के मूड से और लोगों के और आवाम के गम और गुस्से से भाग के लंदन में बैठे हुए हैं और ठंडी हवाओं में। कुछ वापस आए हैं जो इस डील पे वापस आए हैं कि हम इलेक्शन के इल्तवा की हिमायत करेंगे। कुछ जो वापस आए हैं, आई रिपीट इट, ये बहुत इंपॉर्टेंट जुमला है मेरा, जहन में रखिएगा, वो इस वादे पे आए हैं कि हम इलेक्शन के इल्तवा की हिमायत करेंगे। इसलिए आप हमारे साथियों को जो ट्रैवलिंग स्टॉप लिस्ट में डाल रहे हैं, जो उनके नाम ECL में आ रहे हैं और जिनको गिरफ्तार किया जा रहा है, वो मुहिम आप बंद कर दें। और आप देखेंगे कि वो मुहिम, जो लोग ये कह रहे हैं कि इलेक्शन ताख़ीर से करो, उसके बाद वो बंद हो जानी है। ये पाकिस्तान में जो इंतखाब के नाम के ऊपर एहतसाब हमेशा उसका जो नारा मारा जाता है, उसकी हकीकत सिर्फ इतनी सी है कि जो लाइन क्रॉस करेगा और लोटा बन जाएगा, वो बिल्कुल वो लोटा ऐसा है जो गंगा में समझ लें कि स्नान करके आए। तो इसलिए ये उस मशीनरी का जो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन के लिए तरतीब दी गई है, उसकी ये नई प्रोडक्ट नहीं है, ये बड़ी पुरानी प्रोडक्ट है। और ये नया नारा नहीं है कि पहले एहतसाब और फिर इंतखाब, ये भी बहुत पुराना नारा है। और अगर आप 50s के अखबारात लियाकत अली ख़ान की शहादत के बाद और मीडिया आर्काइव्स, अब तो सारी चीज़ अवेलेबल है, एक क्लिक आप करेंगे वो निकल आएंगे, देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि जिस तरह ये बयान 1950 की दहाई का, जब पाकिस्तान की अक्सर आबादी तकरीबन 67% अभी पैदा भी नहीं हुई थी, तो उस वक्त का बयान नहीं है, ये आज का बयान है। वो सिर्फ नाम बदले जाते हैं। एक दूसरा जो मैं इस हवाले से बात करना चाह रहा था, वो मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन बताना चाहता हूँ कि इलेक्शन की तारीख क्या सदर अलवी दे सकता है या कोई और दे सकता है। इलेक्शन की तारीख सदर अलवी के अलावा कोई नहीं दे सकते। क्या सदर अलवी अबूरी सदर हैं? आंसर इज़ नो। और क्या ये जो मौजूदा निज़ाम बैठा हुआ है, ये सारे के सारे अबूरी निज़ाम है? आंसर इज़ अगेंस्ट नो। ये वज़ीर आज़म, उसकी काबीना, वज़राए आला, उनकी काबीनाएँ चारों, ये हैं केयर टेकर। ये सिर्फ केयर टेकर करेंगे महदूद मुद्दत के लिए। ये चेयर टेकर नहीं है। मैंने कहा था, इसको आप दोहरा रहे हैं पॉलिटिशियंस। सबसे पहले मैंने कहा था ये चेयर टेकर ना बने, ये केयर टेकर रहें। अच्छा, अब दूसरा ये है कि सदर अलवी क्यों सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार रखते हैं? उसका सबब मैं नहीं हूँ और उसका सबब कोई सियासी नारा नहीं है, बल्कि आइन है। आइन में लिखा हुआ है कि सदर का ओहदा चूँकि सरबराह रियासत का होता है, वो कमांडर इन चीफ होता है अफवाज का, वो पार्लियामेंट का हिस्सा होता है, और उसके नाम के ऊपर सारे छोटे बड़े जितने भी काम होते हैं और गवर्नेंस होती है। आप आर्टिकल 90 निकाल के कॉन्स्टिट्यूशन का देख लीजिए कि प्राइम मिनिस्टर और उसके साथ मिनिस्टर्स और मिनिस्टर ऑफ स्टेट, वो मिल के सदर की मुआवनत करते हैं रियासत को चलाने के लिए और पाकिस्तान की मुमलकत को चलाने के लिए। कॉन्स्टिट्यूशन में ये भी लिखा हुआ है। तो ये जो सदर का इख्तियार है, ये किस तरह से जारी है, अब आपको मैं ये तीसरे नुक्ते में समझाता हूँ। इस तरह से जारी है कि सदर एक दफ़ा अगर मुंतखब हो जाए और उसको ओहदे से सिर्फ पार्लियामेंट हटा सकती है। पांचवा नुक्ता ये है कि सदर एक दफ़ा जब मुंतखब हो जाए, चौथा नुक्ता मैंने बता दिया, पांचवा ये है कि सदर एक दफ़ा जब मुंतखब हो जाए तो वो उस दिन तक सदर ही रहता है। वो अबूरी शबूरी कोई नहीं होता और वो केयर टेकर शेकर नहीं होता। वो सिर्फ सदर मुमलकत और सदर पाकिस्तान, प्रेसिडेंट ऑफ द नेशन होता है उस दिन तक, जब तक नए सदर का इलेक्शन नहीं होता। अब छठा नुक्ता, नए सदर का इलेक्शन होना भी सिर्फ काफ़ी नहीं है, जब तक वो सदर शेड्यूल 3 में दी हुई कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हल्फ आके नहीं उठाता कि वो पाकिस्तान को प्रोटेक्ट करेगा, आवाम को प्रोटेक्ट करेगा, कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोटेक्ट करेगा। वो जो अल्लाह के सामने जवाब दें वो करेगा। अगर वो इस तरह के कोई भी गलती करता है या इस तरह के जान के किसी के साथ वो फेवर करता है और नाजायज़ कुछ कमाता है वगैरह, ये सारा लिखा हुआ है उसके अंदर, बड़ा तफसीली हल्फ है।
اور لوگ اس حلف کو اسی طرح سمجھتے ہیں جس طرح رشوت کے پیسے کے نوٹ کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ رزق حلال ہے عبادت ہے، اور وہ کرتے کیا ہیں. یہ سمجھتے ہیں بے رحم اور بے حیا لوگ کہ ان کی جواب دہی نہیں ہوگی، لیکن جواب دہی کا دن ایک ادھر بھی آنا ہے اور آگے تو آنا ہی آنا ہے. جو صدر ہے، آخری بات یہ ہے کہ جب تک نیا صدر حلف جس دن تک، مثلا کل اگر نیا صدر بن جائے، وہ تو نہیں بن سکتا اس لیے کہ جب تک اسمبلی کو اجلاس نہیں ہوگی، صدر کا انتخاب نہیں ہوگا، تو وہ جب تک نیا صدر نہیں بن جاتا اس وقت تک بھی وہ صدر رہے گا، اور جب تک نیا صدر حلف نہیں اٹھا لیتا. اس لیے تاریخ الوی ایز پریزیڈنٹ ہی از دی اونلی پرسن از کمپیٹنٹ ٹو گیو. دوسرا یہ کہ پاکستان میں 6 وزرائے اعظم کے اوپن ٹرائل ہوئے. میرے پاکستانیوں، میرا اوپن ٹرائل کیوں نہیں؟ یہ وہ سوال ہے جو آپ کا کپتان اور عمران خان پوری قوم کے سامنے اور پورے نظام انصاف کے سامنے کر رہا ہے. میں آپ کو ترتیب سے بتاتا ہوں کہ پاکستان کے اندر سب سے پہلے جس وزیر اعظم کو ایک عدالتی طور پہ قتل کرنے کے لیے ٹرائل جس کا کیا گیا، وہ ذوالفقار علی بھٹو تھے، جن کو عدالت میں مار دیا گیا. نمبر 1. نمبر 2، بھٹو کے بعد جس وزیر اعظم کا ٹرائل ہوتا ہے وہ ٹرائل ہوتا ہے یوسف رضا گیلانی کا، وہ بھی سزا یاب ہوا. تیسرا جس کا ٹرائل ہوتا ہے وہ ہے نواز شریف، وہ بھی سزا یاب ہوا. چوتھا جس کا ٹرائل ہوتا ہے وہ سزا یاب ہونے لگا تھا کہ رجیم چینج میں اس نے چیری بلاسم کے کوئی 6-7 ڈبے خرچ کیے، اور اس کے نتیجے میں وہ مجرم سے محرم بن گیا اور وہ قیدی سے وزیر اعظم بن گیا. اس کے بھی جتنے ٹرائل ہوئے ہیں آپ نے دیکھا اس کو خدکتے ہوئے جاتا ہوا اور پیش ہوتا ہوا، اور ساتھ اس کے پتہ لگتا تھا کہ یہ کوئی پابلو ایسکوبار کی چھوٹی کاپی ہے، منی برانڈ ہے اس کا، جو اچھلتا ہوا جا رہا ہے خاکی کپڑے پہنے اور درمیان میں آگے پیچھے وردیوں والے، اور اتنے بڑے وہ پروٹوکول میں جاتا تھا. تو اس کا بھی ہوا ٹرائل، لیکن وہ ٹرائل بھی ہوا، یہ 5واں وزیر اعظم ہے ان دی لائن، تو وہ ٹرائل جو ہوا وہ بھی ہوا اوپن. اور جو عباسی صاحب کا ٹرائل ہوا وہ بھی پرائم منسٹر رہا ہے، وہ بھی ہوا اوپن. اور راجہ پرویز اشرف کا ہوا وہ بھی ٹرائل ہوا اوپن. اور پھر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا بھی ہوا، وہ ٹرائل بھی ہوا اوپن. یہ 6 نہیں بلکہ 7 وزیر اعظم ہیں، 2 بھٹوز، 2 ہاؤس آف شریف سے، اور 1 جو پرویز اشرف، اور 1 یوسف رضا گیلانی، اور 1 عباسی، شاہد خاقان عباسی. تو یہ 7 جو ہیں ان کے ٹرائل ہوئے ہیں، سب کے سب اوپن. عمران خان کا کیوں نہیں؟ ان میں فرق ہے. فرق یہ ہے کہ یہ جن کے بھی ٹرائل ہوئے سوائے 2 بھٹوز کو چھوڑ کے، وہ کبھی پاپولر نہیں رہے، وہ کبھی لیڈر نہیں رہے، وہ مینجمنٹ کے ذریعے سے لائے گئے تھے. اور جو بی بی تھی اس نے جو اپنے باپ کی پارٹی تھی اس کو خود محنت کر کے بنایا، ورنہ اس کے بھائی بھی پالیٹکس میں تھے، اس کی والدہ بھی پالیٹکس میں تھی، تینوں کے درمیان بڑے اختلافات بھی رہے، اس کے باوجود وہ لیڈ کرتی رہی اپنی سائڈ کی جو پالیٹکس تھی بھٹو کے نام کے اوپر، وہ لیڈ کی انہوں نے. اس کے بعد اب تو کچھ اور ہو گیا وہاں. تو جو اصل ایشو ہے اس کو ذرا آپ غور سے دیکھنے کی کوشش کریں کہ عمران خان کو اوپن ٹرائل اس لیے نہیں ہو رہا، جس دن اوپن ٹرائل ہوگا وہ عمران خان باہر نکلے گا، پوری قوم اس کے لیے پھر اپنی آنکھیں اور دیدہ دل دونوں کو فرش راہ کریں گے، اس لیے کہ وہ مستقبل کا وزیر اعظم ہے. یہ کہاں سے ثابت ہوا؟ تازہ ترین 5 الیکشن میں پہلے گنوا چکا ہوں جو کہ پاکستان میں 6واں الیکشن ہے. استور، یہ استور کا علاقہ ہے جی بی میں، گلگت بلتستان میں، یہاں ضمنی الیکشن ہوتا ہے. کپتان نے پی ڈی ایم کو ایک بار پھر پھینٹا لگا دی، اسی کے الفاظ ہے پھینٹا، اور وہاں سے ریلو کٹے اس طرح سے بھاگے کہ دم دبا کے بھاگے. اب یہ نہ سوچیے گا وہاں دھاندلی پہ پورا زور لگا، پوری دھاندلی ہوئی، پوری مینجمنٹ ہوئی. ہوا کیا پھر یہ آپ جاننا چاہیں گے؟ ہوا یہ کہ لوگوں نے دھاندلی کرنے والوں کے اندازوں سے زیادہ باہر نکل کے ایسا بلہ چلایا کہ اللہ کا فضل شامل حال آیا اور عمران کامیاب ہو کامران آیا. عمران تھا، عمران ہے، عمران ہی ہوگا. پاکستان پرندہ باد.